अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज़ ज़फ़र। बहुत छोटी कहानियाँ और बहुत बड़ी कहानियाँ यानी मिनी सागा से लेकर नावल तक लिखता हूँ। और ये तो आज तक का रिकॉर्ड समझ लीजिए। लेकिन मैंने मैट्रिक का एग्ज़ाम अभी दिया था कि मैंने एक नावल लिखना शुरू कर दिया। वक्त काफ़ी होता है, 2.5-3 महीने होते हैं। तो उसमें नावल लिखा, 150 सफ़े का नावल था। किताबत हाथ से होती थी, वो भी करवाई साथ साथ। और उर्दू बाज़ार से ला गया छपवाने के लिए। उन्होंने पब्लिशर्स ने कुछ तो देखा, कुछ ने देखा मुस्कुराए, कुछ ने मसीह की कहिए कि हौसला अफजाई की, लेकिन कोई रज़ामंद नहीं हुआ उसे छापने के लिए। मैंने जिन दोस्तों को अजीज़ व क़ारिब को दिखाया था, उन्होंने तारीफ़ की थी, अच्छा है। तो लेकिन जब कोई छापने को तैयार नहीं हुआ तो मैंने बहुत गौर से उस नावल को पढ़ा कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्या बात है, वजह क्या है। इत्तेफाक से मेरे इर्द गिर्द या मेरे जानने वालों में उस वक्त कुछ ऐसे लोग नहीं थे कि जो मुझे सही रहनुमाई कर सकते थे। एनीवेज़, वो जब मैंने ख़ुद पढ़ा, गौर किया, थोड़ा सा जाना इसके बारे में, तो मुझे लगा कि ये नावल छपना ही नहीं चाहिए। तो मैंने उस उम्र में रद्द कर दिया अपने ही तहरीर को, जब क्रिटिकली मैंने उसे देखा। लेकिन उसके बाद मैंने सोचना शुरू कर दिया कि नावल कैसा होना चाहिए, अदब कैसे होना चाहिए। वो दिलचस्पी थी मेरी, जो इस उम्र में मुझे ले चली थी। शौक़ ही था ना जो लेके आगे, मुझे एक उंगली पकड़ के तो लेके आगे और इस हद तक उसने मुझे पहुंचा दिया। बहरहाल वो जब सोचना शुरू किया तो आज तक सोच रहा, अदब कैसे होना चाहिए, नावल कैसे होना चाहिए। तो काफ़ी कुछ इसके बाद लिखा गया। बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं जो अभी तक छप नहीं सकी, लेकिन काफ़ी काम, कह लीजिए कंपैरेटिवली कुछ काम हो गया। 7 किताबें छप चुकी हैं मेरी। लेकिन ये समझने का सफ़र कह लीजिए कि अभी तक जारी है। ये समझ रहे हैं कि कुछ चीज़ें समझ में आई हैं थोड़ी। ऐसा नहीं है कि जी फ़लाँ क्रिटिक ने ये कह दिया तो फ़लाँ ने ये कह दिया तो अब ऐसे होना चाहिए। ये बातें कुछ मैच नहीं की मेरे जहन से। तो मैंने जैसे देखा, सोचा, समझा, या जिस प्रोसेस से गुजरा मैं, वो सारा प्रोसेस मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। वो टॉपिक्स लाना चाहता हूँ आप लोगों के सामने कि हम उन पर थोड़ी सी बहस, तो मैं नहीं कह रहा कि हम उसे एक्सचेंज कर सकें। एक्सचेंज ऑफ आइडिया जो है ये हम इसे कर सकें। और उसके बाद फिर अदब के यूँ कह लीजिए कि तख्लीकी बाग में से कुछ मोती, कुछ फूल चुन के तो हम एक हकीकी अदब जो है उसमें शायद कुछ इजाफ़ा कर सकें उन चीज़ों को समझ के, या कम से कम वो एक इंटरेक्शन के ज़रिए हम ये जान लें कि हमें किन किन चीज़ों पे गौर करना लिखने से पहले, या सिलेक्शन ऑफ बुक्स क्या होना चाहिए, किस तरह से हमें पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें हम शेयर करेंगे। तो ये इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे। ये आगाज़ आज हो गया है, तो अल्लाह के नाम से हमने इसे शुरू किया, और इंशाल्लाह इसी नीयत से कि अदब के तरीक़े पर ही पढ़ा जाए, और ये किस तरह से ज़्यादा हमारी रहनुमाई करके हमारी तख्लीकी हिस्स को ज़्यादा परवान चढ़ा सकता है, और हम मिल के तो इसके लिए कुछ कर सकते हैं। थैंक यू जी। तो दोस्तों, तारीख़ अलूम में सबसे ज़्यादा अहम है। वजह उसकी ये कि वो कहते हैं कि हिस्ट्री इज़ अ मदर ऑफ़ ऑल नॉलेजेस। हेरोडोटस ने इसको ये साबित कर दिया तारीख़ का, उसे बाबा आदम भी कहते हैं। तो जो भी सब्जेक्ट है, जो भी टॉपिक है, अपनी एक हिस्ट्री रखता है, और उस हिस्ट्री को सही तरह से जितना भी मुमकिन है, मतलब अंडरस्टैंड करना जो है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो हम बात करेंगे लिटरेचर की, और यही हमारा मौजू है जो कि हम कंटिन्यू भी रखेंगे। तो सबसे पहले हमें यह देखना है कि ये लिटरेचर शुरू किस तरह हुआ, क्या क्या इसके मुहर्रकात थे, क्या क्या इसकी ज़रूरत थी, या क्या ये शुरू से ही लिटरेचर
لٹریچر کے نام پہ ہی پنپتا رہا، بڑھتا رہا، ترقی کرتا رہا؟ یہ سارے سوال ہیں. اور تاریخ بھی ایک سوال ہے کہ کہاں سے تاریخ نے بہت زیادہ اپنے اثرات جو ہیں وہ دوسرے ملکوں پر، دوسرے علوم پر پھیلائے. تو زیادہ اس موضوع کو، تاریخ کے موضوع کو زیادہ بڑھانے کی بجائے ہم ایسے کرتے ہیں کہ صرف اس کے لٹریچر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو تھوڑا سا یہ کرتے ہیں کہ یہ دیکھیے، سب سے پرانی تاریخ جو ہے یہ مصر کی لگتی ہے مجھے. مصر میں اب اندازہ کیجئے کہ وہاں پر یعنی جو نون ہسٹری ہے یہ 4000 سے لے کے 5000 سال تک ہے، اور سنڈریلا کی کہانی وہاں پر بنی. سنڈریلا کی کہانی جو اس وقت لکھی گئی آج بھی وہ زندہ ہے، لیکن اس سے پرانی تاریخ ہمارے پاس نہیں ہے، پرانا لٹریچر نہیں ہے ایسا خاص. وہ کچھ مذہبی گیت ہوں گے اس میں آ جائے گا، لیکن صرف سوچنے کی بات یہ ہے کہ جہاں پہ اتنا میچور روٹس ہیں کسی بھی علم کی، مصر کی بات ہی کرتے ہیں، چلیے لٹریچر کی اتنی میچور جو روٹس ہیں، اہرام کی اتنا، آرکیٹیکچر کی اتنی میچور ایک وہاں پہ بیس ہے. اسی طرح کیمسٹری کی یہ جو بدھ ممیاز بنی ہیں ان کا جو ہے ان کی ایک تاریخ ہے. تو کیا یہ اس وقت اسی وقت بنی تھی، اسی وقت شروع ہوئی تھی؟ اس کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہے. اس بیک گراؤنڈ میں جا کے دیکھنا ہے کہ اب وہاں پر کتنی پرانی ترقی آلریڈی وہاں پہ موجود تھی، اور ان روٹس سے یہاں پہ سب کچھ ہوا. تو اگر اسی حوالے سے ہم ادب کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی ہمیں لگے گا کہ ادب بھی اتنا ہی پرانا یا اس سے بھی زیادہ پرانا ہے جس سے ہم جانتے ہیں، اور اس کے اثرات لوگوں پر اور اس کی اہمیت معاشرے پر اور خیالات پر موجود رہی ہے. چلیے آتے ہیں عرب، آتے ہیں. عرب میں بھی روایت تھی اس کی، ایک بہت بڑی روایت تھی. مقابلے ہوتے تھے، خانہ کعبہ کے باہر جو جیتتا تھا قصیدہ وہ لٹکا دیا جاتا تھا، اور اسے بہت زیادہ محترم سمجھا جاتا تھا اس قصیدہ لکھنے والے کو. تو وہاں تک تو ہمیں امراء قیس ہو گیا، اس کے بعد اس کے جو ہم اثر ہیں وہ آگے مشہور نام ہیں سارے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ روایت اسی وقت شروع ہوئی؟ نہیں. اتنی میچور روایت، ایسے میلے سجدہ، اور اس کے بعد مقابلے ہونا، معاشرہ اور کلچر اتنی ترقی ایک دم سے نہیں وہ سر اٹھا لیتا کہ ایک بیج جو ہے بو دیا اور فوری طور پہ اتنی خوبصورت فصلیں جو ہیں، اتنی اچھی زراعت جو ہے آ گئی ہے علم کے بغیر. اس کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے، وہ پرانے شاعر موجود ہیں، ہمارے پاس ہسٹری نہیں ہے. تو وہ ہسٹری جو ہے اسے ہم تلاش نہیں کر سکتے، لیکن یہ سمجھتے، یہ ماننا پڑے گا ہمیں کہ ان اثرات کو ہمیں تلاش کرنے کی ضرورت ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، جس سے وہاں کا مذہب، وہاں کے خیالات اور ادب کی اہمیت جو ہے اس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کہاں سے کیسے چلتی آ رہی. تو چند لائنیں میں آپ کو آج سے سناتا ہوں، اور اس کے بعد ہم ایسے ہی سوالات جو آتے ہیں ہمارے ذہن میں ادب کے حوالے سے ہم ان پر بات کریں گے کہ ادب اپنا علیحدہ تشخص رکھتا ہے، یا وہ بدستور کہانوں اور حکمرانوں کے رسیلے بول ہیں، یا وہ صنعتی دور کی ایک ایسی ایجاد ہے جس سے انسانی مشینری کی تحریک کو راہ راست پر لایا جا سکے. اگر ایسا نہیں ہے تو کیا یہ اس تخلیقی حس کا نتیجہ ہے جس میں انسانی منطق بعد میں استوار ہوتی ہے اور خیال کے چکماک پہلے چٹکتے ہیں؟ تو دوستو یہ سوال ہیں، ایک یہ سوال ہو گیا، یا اس طرح کے دوسرے سوالات، یا تاریخ کے حوالے سے جو میں نے باتیں کی، اس طرح کے بہت سے سوالات ہیں جنہیں ہمیں پریرنا ہے، جاننا اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. تو اس کلپ کے لیے اتنا ہی آج کافی ہے. اس کے بعد انشاءاللہ دوسرے ولاگ میں ہم بات کریں گے. بہت شکریہ.